अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आठवां कैनेडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्फिज करें। आज के इस वीलॉग में जिक्र करूँगा मैं एक कत्ल का, और उस कत्ल ने लाहौर के अंदर खौफ व हरास पैदा कर दिया और हर शहरी को ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि पाकिस्तान बहसीत एक मुआशरा किस सिमत की तरफ जा रहा है। तो वो कत्ल हुआ अमीर बलाज टीपू का। अमीर बलाज टीपू तकरीबन मेरा ख्याल है कि 35 साल की एज उनकी होगी। अभी नौजवानी थे और इंतहाई खूबसूरत नफीस शक्ल नौजवान थे। सोच वगैरह भी उनकी जो है ना बड़ी मुस्बत सोच के हामिल थे, क्योंकि बाहर से उन्होंने तालीम हासिल की और यकीनी तौर पर उनका जो है ना वो माइंड थोड़ा सा ब्रॉड ब्रॉड माइंडेड थे। और जिस तरह उनका कुछ इंटरव्यू वगैरह भी सोशल मीडिया के ऊपर ज़ेर गर्दश है, उसके अंदर भी उन्होंने जनाब अपनी ज़िंदगी किस तरह ये गुजारना चाहते थे उसके मतलब भी उन्होंने खाका पेश किया कि आम इंसान की तरह मेरी भी ख्वाहिश है कि मैं ज़िंदगी जो है ना वो गुजारूँ, मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर ख़ुसूसी तौर पर हमारे पंजाब के अंदर जो दुश्मनदारी का जो कल्चर है ये इतना डीप रूटेड है, और कि इससे निकलना जाना ये किसी आम इंसान के बस की बात नहीं होती। आपकी सोच बड़ी मुस्बत भी हो, मगर यह कि अगर दुश्मनी नस्ल दर नस्ल चल रही हो तो उससे निकलना बड़ा मुश्किल है। तो ये तीसरी नस्ल थी मीर बलाच टीपू की। तो जो कत्ल हुई उससे पहले इनके दादा बिला ट्रका वाला वो कत्ल हुए। वो मेरा ख्याल है शायद 94 के अंदर कत्ल हुए और अपने बॉडी गार्ड्स के हाथों शफीक बाबा और हनीफ बाबा के हाथों वो कत्ल हुए। तो यकीनी तौर पर वो उनके थोड़े से ग्रीवियंस भी होंगे, और जिनके हाथों में उनकी यानी कि तहफ़्फ़ुज़ था, अपनी जान की तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन्होंने बॉडीगार्ड रखे हुए थे, उन्होंने ही अपने जो है ना वो अपने बॉस को या जिसके लिए वो ममूर थे उसकी जान की हिफाजत के लिए उसकी जान ले ली। फिर खैर उसके बाद ये एक लंबी स्टोरी है। फिर बिला ट्रका वाला के बाद उसका बेटा आया टीपू ट्रका वाला आरफ आरफ अमीर। तो उसने गद्दी संभाली अपने बाप की, और क्योंकि उनका गुड्स एंड ट्रांसपोर्ट का बिजनेस है, गुड एंड ट्रांसपोर्ट के बिजनेस के अंदर जो है ना ये इस तरह की जो है ना ये चीज़ें ये चलती रहती हैं। और शालमी रंगमल वगैरह के एरिए में ये रहते हैं। तो ये फिर जब ये आया टीपू ट्रका वाला आ गया तो इसने अपने बाप की यकीनी तौर पर ये दुश्मनी वगैरह आगे लेकर इसको चला। और इनके जो बिल्ला ट्रका वाला उसके ये इसका थोड़ा सा इसका जो अरूज हुआ है ये 90s में हुआ है। और 90s में भी अरूज तब हुआ जब पंजाब के अंदर नून लीग की हुकूमत थी, और नून लीग ने जो नून लीग की हुकूमत का तो इम्तियाज़ था, उसने लाहौर के जितने भी बदमाश थे या जितने भी यानी कि इस तरह के ग्रुप थे उन्होंने अपने साथ उनको जोड़ कर रखा। पुलिस के अंदर भी इनकी बड़ी भर्तियां करवाई, और ये इस तरह यानी कि इनको प्रमोट वगैरह भी किया अपने लिए। लाहौर के अंदर उन्होंने करना था क्योंकि ये भी उनकी तरफ जाते हैं। तो इनकी जो है ना ये तीफी भट्ट वगैरह के पास गोगी भट्ट वगैरह के साथ इनकी दुश्मनी थी। तो ये कत्ल जो टीपू ट्रका वाला ये कत्ल हुआ लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर, और उसका जो है ना वो कातिल भी पकड़ा गया जो कि इस वक्त जेल में है, और तकरीबन सज़ा मुकम्मल वो करने के करीबी है, क्योंकि 25 साल उसको सज़ा हुई थी। और यकीनी तौर पर कोई छुट्टियाँ वगैरह निकाल कर दिन रात निकाल कर तो वो किसी भी वक्त जो है ना ये बाहर आ सकता है। तो टीपू के बाद जो है ना ये गद्दी संभाल ली गई बमर मजबूरी। इसके नौजवान बेटे ने जो कि अभी मेरा ख्याल है शायद 20 साल का अर्ली 20s का होगा, तो उसने गद्दी संभाली अपने बाप की जगह पर। और वो मगबूम भी बहुत था कि मैं ये दुश्मनियाँ नहीं निभाना चाहता, इन दुश्मनियों से मैं निकलना चाहता हूँ, और इन दुश्मनियों से निकल कर मैं एक आम इंसान की तरह ज़िंदगी बसर करना चाहता हूँ। यहाँ पर अपने बाप दादा का उसका बिजनेस था, बल्कि परदादा का वो कह रहे हैं अपने इंटरव्यू के अंदर उन्होंने बोला कि पाकिस्तान बनने से पहले भी हमारा यही बिजनेस था। तो उसको वाइंड अप करना छोड़ना कोई आसान काम नहीं है। तो वो खैर आए और उन्होंने ऐसा तरीके से अपने निभाए, मगर जो दुश्मनदारियाँ उन्होंने काफ़ी दुश्मनियाँ ख़त्म भी कर दी, मगर जो उसके बाप के कातिल थे उसके साथ उन्होंने जो है ना वो दुश्मनियाँ ख़त्म नहीं की। तो वो कहते हैं कि उनके साथ तो मेरी मुफाहमत नहीं हो सकती। तो वो तीफी भट्ट और गोगी भट्ट वगैरह तो ये यकीन इनके पीछे जो है ना जैकिंग वगैरह पर भी लगे हुए थे।
اور پھر ایک اور چیز جو اس کے اندر اہم ہے کہ یہ امیر بلاج ٹیپو، اس نے 2018 میں غالباً جو ہے نا پی ٹی آئی جوائن کر لی. پی ٹی اے کے پلیٹ فارم سے اس نے جو ہے نا اس کی ویزیبلٹی بھی عمران خان نیازی صاحب کے ساتھ بھی اس کے جو ہے نا یہ کافی تصاویر ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد اور میاں محمود علی شیر وغیرہ. تو اس کے ساتھ یعنی کہ پولیٹیکلی بھی اس نے اپنے آپ کو ایکٹیو رکھا، کیونکہ یہ اس طرح جو ڈیرے دار بندے ہیں جو اس طرح جن کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے تو وہ سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بھی وابستہ ہوتے ہیں. اور ان کے خاندان کی ہسٹری بھی ہے کیونکہ ان کے دادا صاحب کے بھی جو ہے نا یہ تعلق تھے، اور بلال یاسین بھی ان کا رشتہ دار ہے جو کہ نون لیگ کا بڑا قریبی، اور نواز شریف بیگم کلثوم نواز شریف کے جو ہے نا وہ نانکوں کی طرف سے ہے رشتہ دار. تو خیر انہوں نے پی ٹی اے جوائن کر دی. پی ٹی اے چھوڑ کر ابھی انہوں نے ریسنٹلی نون لیگ کو جوائن کیا تھا. اور یہ جو قتل ہوا ہے، اگر یہ قتل ہوتا، یعنی کہ اگر وہ پی ٹی اے کے ہوتے، پی ٹی اے کے ساتھ ہی وابستہ ہوتے، یقینی طور پر پی ٹی آئی نے اس کے اوپر جو ہے نا یہ مائلیج لینے کی کوشش کرنی تھی. حالانکہ یہ ایک پرانی دشمنی کا شاخسانہ تھا یہ قتل. تو امیر بلاج جو ہے نا وہ گئے ایک شادی کی تقریب کے اندر، پولیس افیسر تھا غالباً ڈی ایس پی، تو اس کی بیٹے کی شادی تھی چونکہ علاقے کے اندر. تو تمام شادی کا جو باقی سارا پروسیس وغیرہ ان کا وہ ٹھیک طریقے سے ہوا، اور یقینی طور پر ان کی جو ہے نا یہ خبریں بھی ہوں گی، ان کی جان کو خطرہ بھی تھا، اور ان کی جان کو خطرہ بھی تھا جس کو ان کے جو ہے نا وہ کوئی میرا خیال ہے کہ ماموں ہے شاید، وہ یہ میں انہوں نے منع بھی کیا کہ آپ جو ہے نا یہ نہ نکلے، پبلک میں نہ جایا کریں. مگر یہ پبلک میں گئے، اور پبلک میں گئے تو جب یہ واپس آ رہے تھے تو وہاں پر ایک بندے نے جو ہے نا ان کے اوپر فائر کھول دیا، اور فائر کھولا. تقریباً ان کے مظفر حسین اس کا نام سے آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. باقی لوگ جو ہے نا یہ فرار ہو گئے، نمبر پلیٹ بھی اس کی جعلی تھی. تو بہرحال اس طرح یہ اپنے خالق حقیقی کو جا ملے امیر بلاج. مگر یہ جو دشمنیاں ہوتی ہیں یہ بنیادی طور پر یہ ایک شخص کا کیا دھرا ہوتا ہے، اور یہ ٹائم مینجمنٹ ہوتی ہے کہ ایک تھوڑی سی ٹائم مینجمنٹ ہم نہیں کرتے کہ یہ قتل جو ہے نا یہ ہمارے سب کے لیے جہاں پر یہ پریشانی کا باعث ہے، وہاں پر ہم سب کے لیے سبق بھی ہے کہ ہم اپنے اندر برداشت اور حوصلہ پیدا کریں. کیونکہ ایک لمحہ ہوتا ہے، ایک لمحے کے لیے جو ہے نا بندہ جو ہے نا وہ کوئی ایسی حرکت کر جاتا ہے جس کی قیمت جو ہے نا وہ ادا کرنی پڑتی ہے آنے والی نسلوں کو. اسی طرح یہ جو ہوا جناب بلا ٹرکا والا صاحب کا، تو بلا ٹرکا والا کی جو دشمنی تھی وہ خود بھی اس کی بھینٹ چڑھا، اس کا بیٹا بھی چڑھا، اس کا بھی پوتا بھی چڑھا. اور اب یہ دشمنی پتہ نہیں کہاں تک یہ جائے گی، کہاں تک یہ جا کر ختم ہوگی. مگر میری تمام جو لوگ جو یہ سن رہے ہیں میری ویڈیو کے، اپنے آپ کو جو ہے نا اینگر مینجمنٹ کے متعلق سوچیں. اور اگر کوئی اس طرح کا کمزور لمحہ ہو تو اس کمزور لمحے کو مینج کریں، کیونکہ اس کمزور لمحے کو اگر ہم مینج نہیں کریں گے تو اس کی قیمت جو ہے نا یہ ہمارے آنے والی نسلیں ادا کریں گی. جس طرح یہ امیر بلاج ٹیپو جو ہے نا وہ اس نے ادا کی، آخری جو ہے نا قیمت اس کی صورت میں ادا ہوئی. تو دعا گوں کہ آئندہ ان کی آپس کی دشمنیاں ختم ہو، تاکہ ہمارے لاہور کے اندر، پنجاب کے اندر جو ہے نا یہ ایک سکون کی فضا جو ہے نا وہ پیدا ہو. بہت بہت شکریہ میرا ویڈیو آپ واچ کرنے کا.